मेरा नाम सुमेरा है और कुछ दिन पहले मैं अपने घर में एक नौकर रखा था जिसका नाम राजू था। वैसे तो राजू के आने के बाद मुझे बहुत सुकून था क्योंकि वो कामकाज में बहुत अच्छा था, मगर धीरे धीरे मुझे एहसास होने लगा कि जब से राजू मेरे घर आया था तब से मेरे घर में बहुत अजीब सी तब्दीलियाँ आने लगी थी। मुझे लगा था कि राजू छोटा है और उसे कुछ समझ नहीं आता होगा, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसके असली रंग मुझे नज़र आने लगे। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि 19 साल का लड़का मेरी जैसी 35 साल की औरत के इतना अजीब सोचेगा। राजू 19 साल का था। उसे मैं गांव से अपने घर काम के लिए लाई थी। मेरे घर में सिर्फ मैं और मेरे 2 साल का बेटा था। जब मैं काम पर जाती तो राजू मेरे बच्चे की देखभाल करता और मेरे घर में ही रहता। मैंने अपने शौहर से पसंद की शादी की थी क्योंकि उसके घर वाले शादी के लिए नहीं मान रहे थे। मुझे अपने शौहर से बहुत प्यार हो गया था और मैं उससे फ़ौरन शादी करना चाहती थी, मगर ये बात जब मुझे अपने घर वालों को बताई तो उन्होंने मुझे घर में कैद कर दिया था और कहा, यह आदमी तुम्हारे लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। इसके पास कोई नौकरी भी नहीं और कोई घर भी नहीं। दरअसल मेरे शौहर के वालिदैन बचपन में ही मर चुके थे और अब वो अपने दोस्त के साथ एक फ्लैट में रहता था, मगर उसने मुझसे वादा किया था कि वो शादी से पहले एक अलग घर लेकर मुझे वहाँ रखेगा। मैं तो ये सोचकर बहुत खुश थी कि मेरे ससुराल में सास ससुर नंद देवर का कोई झंझट ही नहीं होगा। मैं ससुराल में अपनी मर्ज़ी जीऊँगी, मगर मेरे वालिदैन ने मुझे इस शादी करने से मना कर दिया और मजबूरन मुझे कोर्ट मैरिज करना पड़ी। शादी के फ़ौरन बाद मैं माँ बन गई। मैं बहुत खुश थी, मगर अब मेरा शौहर मुझसे दूर दूर रहता था। बाद में मुझे पता चला कि मेरे वालिदैन का फ़ैसला सही था, क्योंकि मेरे शौहर ने मुझसे मोहब्बत का खेल खेला था। वो खेल जिसमें बड़ी बुरी समझदारी लड़कियां फंस जाती हैं, जैसे मैं फंस गई थी। जब मैंने उसके बच्चे की मां बन गई तो वो कई कई दिन घर से दूर रहने लगा। आखिर एक दिन तंग आकर मैं उसके दोस्त के फ्लैट पर गई और वहाँ मैंने देखा कि उसकी शादी हो रही थी। उसने मुझसे मोहब्बत का ड्रामा किया, किसी और लड़की से शादी कर ली। मैं रोती धोती अपने वालिदैन के घर गई और उनसे माफ़ी मांगने लगी, क्योंकि वो कोई चारा ना था। मगर मेरे भाई भाभी ने मुझे घर से निकाल दिया क्योंकि मेरे वालिदैन ने मुझे और मेरे बच्चे को कबूल करने से इनकार कर दिया। तब मैं अकेली रहने लगी। मैंने एक जगह नौकरी तलाश कर ली और अपना खर्च खुद उठाने लगी। मेरी तनख्वाह अच्छी थी, इसलिए मुझे कोई फ़िक्र नहीं थी। कुछ महीने पहले मैं दोस्त के साथ उसके गांव गई थी। तब वहां मैंने देखा कि राजू का घर भी उसी गांव में था। मैंने देखा मेरा बेटा राजू के साथ अच्छे से खेल रहा था। मैंने अपने बच्चे को राजू से लिया और वहां से जाने लगी। राजू ने मुझे रोका और कहने लगा, मालकिन मुझे थोड़ी मदद चाहिए। मुझे पैसे की नहीं बल्कि काम की ज़रूरत है। मेरी मिन्नत समाजत करने लगा। मैं राजू हूँ, मैं इस घर में गाय भैंस का गोबर उठाता हूँ, लेकिन बड़े साहब गाय भैंस बेचने की बात कर रहे हैं। अगर आपके पास कोई काम हो तो दे दीजिए, मुझे काम की बहुत ज़रूरत है। मेरे वालिदैन भी मजदूरी करते हैं। तब मैंने कहा, मेरे बच्चे की देखभाल का काम है, लेकिन इसके लिए तुम्हें शहर जाना होगा। उस काम के लिए मैं तुम्हें इतने रुपए महीने दूंगी। राजू मेरे साथ शहर आने के लिए तैयार हो गया। मेरा बेटा उसके साथ अच्छे से रहता था। वो ये देखकर कि मैंने राजू को अपने घर लाने का फ़ैसला किया, राजू तब से मेरे घर में रहने लगा। उसने कहा कि हर 4 महीने बाद जब थोड़े पैसे जमा हो जाएंगे तब वो अपने गांव जाएगा। राजू दिन भर मेरे बच्चे का अच्छे से ख्याल रखता और मैंने राजू को एक अलग कमरा दे दिया था। एक रात मेरा बच्चा बहुत रो रहा था, किसी भी तरह से खामोश नहीं हो रहा था। बच्चे की रोने की आवाज़ सुनकर राजू मेरे कमरे में आया और उसने मेरे बेटे को मुझसे ले लिया। राजू के पास जाते ही वो खामोश हो गया। रात बहुत हो चुकी थी। मेरा बेटा राजू को छोड़कर नहीं रहा। मैंने राजू को अपने कमरे में ही सोने के लिए कह दिया। सुबह जब मैं उठी तो मेरा बेटा राजू से लिपटा हुआ था। उस रात के बाद से राजू मेरे बेटे के लिए मेरे कमरे में ही सोने लगा। राजू के आने के बाद सब कुछ अच्छे से चल रहा था। राजू के काम से खुश होकर छुट्टी के दिन मैं उसे मेगा मॉल लेकर गई। वहाँ मैंने उसके लिए अच्छे कपड़े खरीदे और सैलून में जाकर उसकी नई हेयर स्टाइल बनवाई। राजू देखने में अच्छा था, लेकिन वो एकदम सादा तरीके से रहता था। उस दिन मैंने उसका पूरा वजूद ही बदल दिया था।
उसे नए अंदाज में देखकर मैं भी उस पर यकीन नहीं कर पा रही थी। कल तक जो एक सादा सा मुलाजिम था वो इतना हैंडसम और स्मार्ट देख सकता था, मैंने सोचा भी नहीं था। मॉल से जब हम घर आए तो मेरा बेटा आते ही सो गया था। मैंने उसे कमरे में बिस्तर पर सुला दिया और पानी पीने के लिए बाहर जाने लगी। तब राजू मेरे लिए पानी लेकर आया। पानी पीकर मैंने गिलास रख दिया और राजू मुझे तब से ही एक टिक दिख रहा था। जैसे ही मैंने गिलास रखा वो मुझे शुक्रिया के अंदाज में देख रहा था। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि वह ऐसा क्यों कर रहा था। तब राजू ने कहा, मालकिन आपकी वजह से आज पहली बार मैंने खुद से मोहब्बत करना सीखा है। वो 19 साल का था, लेकिन गांव का लड़का होने के सबब उसका कद काट अच्छा था। वो घर में भी रोज़ाना वर्जिश करता, उसकी लंबाई भी ठीक ठाक थी। आज ये कपड़े पहनकर वो तो बिल्कुल किसी शहरी लड़के जैसा लग रहा था। शायद उसे भी अपना ये हुलिया बहुत अच्छा लग रहा था, इसलिए तो वो बार बार मेरा शुक्रिया अदा कर रहा था और करना भी चाहिए था। भला कौन इतनी मेहरबानी नौकर पर करता है। मैंने उसे उसकी पढ़ाई के बारे में पूछा, लेकिन उसने कहा अब उसका पढ़ाई से दिल उठ गया है, इसलिए वह अब सिर्फ काम करेगा, क्योंकि उसे बहुत सारे पैसे कमाने थे। हर सुबह दफ्तर जाने से पहले मैं अपने बच्चे को नहला धुलाकर दफ्तर के लिए निकलती थी। आज जब मैं दफ्तर के लिए निकलने से पहले अपने बेटे को देखने गई तो वह राजू की गोद में था। अचानक मेरे बेटे ने अपनी गर्दन घुमाई और मेरा हाथ राजू की गाल पर जा लगा। मैं घबरा कर बाहर आ गई। तैयार होकर जब मैं दफ्तर जाने लगी तो राजू ने मुझे रोका और अंदर से काजल लेकर आया। उसने मेरे कान के पीछे काजल का निशान लगाया और कहा, मालकिन अब आपको किसी की नज़र नहीं लगेगी, आप बहुत हसीन लग रही हैं। उसकी बात सुनकर मैं मुस्कुराई और चलने लगी। उस दिन शाम को जब मैं घर आई तो मेरे साथ मेरी एक सहेली और उसका शौहर भी आया। राजू ने आज बहुत अच्छा खाना बनाया था। मेरी सहेली कायनात 4 दिन मेरे घर रहने वाली थी। अगले 3 दिन उसका शौहर भी मेरे घर पर था। अगले दिन रात को राजू ने खाना बनाया और कायनात और उसके शौहर को खाने के लिए बुलाया, लेकिन वो दोनों कमरे में ही गपशप कर रहे थे। कायनात तो बातों के दरमियान सो चुकी थी। वो खाना खाए बगैर ही सो गई। उसका शौहर हमारे साथ खाना खाने बैठा और उसने कहा, तुम कायनात से भी ज़्यादा खूबसूरत हो। उसके बोलते ही राजू उसे गुस्से से देख रहा था। खाना ख़त्म करने के बाद मेरी दोस्त का शौहर अपने कमरे में चला गया और उसके जाते ही राजू मुझसे कहने लगा, मालकिन आप ये कैसे दोस्त हैं, मुझे इस आदमी की बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। तब मैंने राजू से कहा, मैं तुम्हें घर के फ़र्द की तरह मानती हूँ। इसका ये मतलब नहीं कि तुम मेरे मेहमानों से कुछ भी कहो। तुम्हारा काम है आए हुए मेहमानों की खिदमत करना, इसलिए तुम सिर्फ वही करो, बाकी मुझे कुछ सिखाने की ज़रूरत नहीं। राजू को डांट कर मैं अपने कमरे में चली गई। मैंने उसे डांट दिया था, फिर भी वो मेरे लिए पानी लेकर आया। तब मैंने अपनी दवा ली और पानी पीकर सो गई। आज राजू मेरे कमरे में सोने नहीं आया था, लेकिन सुबह मेरी आँख खुली तो मेरे सामने कायनात थी। वो बहुत गुस्से में लग रही थी। वो अपने शौहर को मेरे सामने लाई और उसके हाथ में पट्टी बंधी हुई थी। कायनात ने कहा, तुम्हारे इस गांव के नौकर ने मेरे शौहर का हाथ तोड़ दिया है। राजू बस सर हिलाता रहा और बोला, मालकिन मैंने कुछ भी नहीं किया। रात को ये बाथरूम के लिए बाहर आया, ये बहुत नींद में था, तभी इसका तवाज़ुन बिगड़ गया होगा और वो गिर गया होगा। वो तो बिल्कुल नींद में चल रहा था। ये सुनकर मैंने राजू को गुस्से से घूरा और उससे कहा कि अभी के अभी इन दोनों से अपने किए की माफ़ी मांगो, वरना अपने गांव जाने के लिए अपना सामान पैक कर लो। राजू ने मेरे लिए इन दोनों से माफ़ी मांगी। फिर कायनात और उसका शौहर वहाँ से चले गए। राजू मुझसे भी माफ़ी मांगने लगा। मुझे पता था कि उसने कुछ नहीं किया था। इस बार मैं उसके कमरे में गई। वहाँ जाकर देखा कि राजू अभी अभी नहाकर बाथरूम से बाहर आया था। उसने शर्ट नहीं पहनी थी। मैंने पहली बार उसे इस तरह देखा। राजू का जिस्म बेहद मजबूत था। उसका जिस्म किसी बॉडी बिल्डर की तरह दिख रहा था। मैं उसे टिकटी लगाकर देख रही थी और मुझे इस वक्त कोई होश नहीं था। कई सालों बाद मैं अचानक अंदर एक एहसास सा जगा था, मगर मैंने जल्दी से उसे झटक दिया। मैं इसे टिकटकी लगाए देख रही थी। तब राजू ने मुझे आवाज़ दी। उसने मेरी आंखों के सामने चुटकी बजाई। तब मैं होश में आई और मैंने उससे कहा कि मेरे लिए चाय बना दे, आज थोड़ा फ्रेश होने का मूड है। इसलिए दोपहर के वक्त मैं अपने कमरे में तैयार होने लगी। उस वक्त मैंने गाउन पहन रखा था।
اور میں اپنے پاؤں کا ویکسنگ کر رہی تھی۔ ویکسنگ کرتے وقت غلطی سے میں نے تھوڑا زیادہ گرم ویکس اپنے پیر پر لگا لیا، جس سے میرا پیر جلنے لگا اور میرے منہ سے تیز آواز نکل گئی۔ میری آواز سن کر راجو دوڑتا ہوا میرے کمرے میں آیا۔ اس نے میرے جلے ہوئے پیر کو دیکھا۔ اس نے میرے پیر سے گرم ویکس ہٹایا اور وہاں کریم لگا دی۔ اس کے ہاتھ سے مجھے بہت عجیب لگ رہے تھے اور اس وقت میرے دل میں جذبات پیدا ہو رہے تھے۔ انہیں بیان کرنا میرے لیے مشکل ہو رہا تھا۔ راجو کی نظر مجھ پر پڑتے ہی میں درد سے کرار اٹھی۔ مجھے اس حالت میں دیکھ کر اس نے کہا، مالکن اب آپ بس آرام سے لیٹ جائیں، آج کا دن چھٹی کا دن ہے۔ میرے لیے آرام دہ بھی تھا۔ راجو میں ہر خوبی موجود تھی، وہ کسی بھی کام میں پیچھے نہیں تھا۔ آج میں نے اسے اپنے کمرے میں سونے کے لیے منع کر دیا۔ دن بھر میں گھر میں نہیں ہوتی، کم از کم رات کو تو مجھے اپنے بچے کے ساتھ اکیلا وقت گزارنا چاہیے۔ ہر بار راجو کا آنا مجھے پسند نہیں تھا، اس لیے میں نے اسے کمرے میں سونے کے لیے منع کر دیا تھا۔ اس طرح دن گزرتے گئے۔ کچھ دنوں تک راجو کے بغیر میرا بیٹا رات کو سو نہیں پاتا تھا، لیکن آہستہ آہستہ اس نے رونا بند کر دیا تھا۔ مجھے اپنے اندر کچھ تبدیلیاں محسوس ہونے لگی تھی۔ صبح اٹھتے ہی میرا جسم بہت دکھنے لگتا۔ اچانک یہ سب کیوں ہو رہا تھا سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ کچھ دنوں میں میری جسمانی دردیں اتنی بڑھ گئیں کہ مجھے بستر سے اٹھنے کی بھی خواہش نہیں ہوتی تھی۔ تب میں نے دفتر سے ایک ہفتے کی چھٹی لی اور کچھ دن آرام کیا، شاید تھوڑا ٹھیک ہو جاؤں۔ اب پورا وقت میرا بیٹا راجو کے ساتھ رہتا تھا اور جب اسے بھوک لگتی تو وہ میرے پاس آ جاتا۔ آج میں اپنے کمر پکڑ کر بیٹھی تھی۔ رات کو راجو پانی لے کر میرے کمرے میں آیا۔ مجھے پاؤں پر ہاتھ رکھے ہوئے دیکھ کر اس نے سمجھ لیا کہ مجھے بہت تکلیف ہو رہی تھی۔ راجو نے کہا، مالکن اگر آپ کوئی اعتراض نہ کریں تو میں آپ کے پیروں کی مالش کر دیتا ہوں۔ میرے پیر اتنے زیادہ درد کر رہے تھے کہ میں نے اس کو مالش کے لیے کہہ دیا۔ میں نے کمرے کی بڑی لائٹ بند کر کے چھوٹا بلب جلا دیا۔ وہ جب مالش کر رہا تھا تو مجھے بہت آرام مل رہا تھا۔ مالش کرنے سے میرا درد جیسے جھٹ سے غائب ہو گیا تھا اور مالش کرتے وقت راجو نے مجھ سے پوچھا، مالکن آپ کو اپنے شوہر کی کبھی یاد نہیں آتی؟ آپ اتنی خوبصورت اور جوان ہو کر بھی ابھی تک اکیلی کیوں ہیں؟ اس کے سوال کا میرے پاس کوئی صحیح جواب نہیں تھا۔ پھر میں نے اس سے کہا کہ شاید تمہارے سوال کا جواب میرے پاس نہیں ہے۔ اس سوال پر وہ بات ختم ہو گئی۔ راجو کی مالش سے مجھے اچھی نیند آ گئی تھی، مگر راجو کی بات نے میرے دل پر بہت اثر کیا تھا۔ مجھے میرا شوہر شدت سے یاد آنے لگا تھا۔ اس دن میں نے دن بھر اپنے ذہن کو کسی نہ کسی کام میں مصروف رکھنے کی کوشش کی، لیکن رات کی تاریکی میں مجھے اپنے شوہر کی بہت یاد آ رہی تھی۔ آج وہ میرے ساتھ نہیں تھا، لیکن وہ میرے بچے کا باپ تھا۔ اپنے بیٹے کو دیکھ کر مجھے اس کی یاد آتی تھی اور آج میں اپنے جذبات کے چھپا نہیں پائی تھی۔ میں اپنے کمرے میں زور زور سے رونے لگی۔ بیٹا پاس میں سو رہا تھا، اس کا بھی مجھے خیال نہیں رہا۔ میں نے آج اپنی دعائیں بھی نہیں لی تھی۔ راجو پانی لے کر میرے کمرے میں آیا۔ مجھے روتے ہوئے دیکھ کر اس نے مجھے پانی پلایا۔ جب میں خاموش ہوئی تو اس نے مجھے دوائیں دی اور میرے رونے کی آواز سے میرا بیٹا ہلکا ہلنے لگا۔ وہ جاگ نہ جائے اس لیے راجو مجھے اپنے کمرے میں لے گیا۔ وہاں جا کر میں رونے لگی اور اسے اپنے شوہر کے بارے میں بتایا۔ راجو، میں نے اپنے شوہر سے لو میرج کی تھی کیونکہ میرے والدین اس سے شادی کے لیے نہیں مان رہے تھے۔ مجھے اپنے شوہر سے بہت پیار ہو گیا تھا اور میں اس سے فوراً شادی کرنا چاہتی تھی، مگر یہ بات اپنے گھر والوں کو بتائی تو انہوں نے مجھے گھر میں قید کر دیا اور کہا کہ یہ آدمی تمہارے لیے بالکل بھی اچھا نہیں ہے، اس کے پاس کوئی نوکری نہیں ہے اور کوئی گھر بھی نہیں ہے۔ دراصل میرے شوہر کے والدین بچپن میں ہی مر چکے تھے اور اب وہ اپنے دوست کے ساتھ ایک فلیٹ میں رہتا تھا، مگر اس نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ وہ شادی سے پہلے ایک الگ گھر لے کر مجھے وہاں رکھے گا۔ میں تو یہ سوچ کر بہت خوش تھی کہ میرے سسرال میں ساس سسر نند دیور کا کوئی جھنجھٹ ہی نہیں تھا۔ میں سسرال میں اپنی مرضی جیوں گی، مگر میرے والدین نے مجھے اس سے شادی کرنے سے منع کر دیا تھا اور مجبوراً مجھے کورٹ میرج کرنی پڑی۔ یہ کہتے ہوئے میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ ایسا لگتا تھا کہ میں نے اپنا ہوش کھو دیا تھا۔ میرے رونے کا سبب سن کر راجو بھی خاموش ہو گیا تھا۔ میں مسلسل اپنے آنسو پونچھ رہی تھی۔ تب راجو نے کہا، مالکن مجھے معاف کر دیں، مجھے یہ سب پتہ نہیں تھا۔ پھر میں اپنے کمرے میں آ کر سو گئی۔ پھر اگلے دن کائنات مجھ سے ملنے گھر آئی تھی۔
اس نے راجو کی طرف دیکھا اور کچھ دیر بات کرنے کے بعد کائنات چلی گئی اور مجھ سے کہا کہ اپنے نوکر کو جلد از جلد یہاں سے نکال دو۔ میں نے اس پر زیادہ توجہ نہیں دی تھی۔ پھر اگلے دن میرے شوہر کا فون آیا اور اس نے مجھ سے بہت ساری باتیں کی اور کہا کہ وہ مجھ سے ملنا چاہتا ہے۔ شاید میں اب بھی اس سے پیار کرتی تھی، اس لیے کسی کو بتائے بنا اس سے ملنے کے لیے تیار ہو گئی اور میں نے فیصلہ کیا کہ میں صبح اپنے شوہر سے ملنے جاؤں گی۔ رات کے کھانے کے بعد راجو نے میرے لیے پانی کا گلاس رکھ دیا اور میں نے اپنے بیٹے کی طرف دیکھا اور وہ سو رہا تھا۔ میں نے اپنے کمرے کی لائٹ بند کر دی۔ کچھ دیر بعد مجھے اپنے کمرے کا دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ میں خاموشی سے سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ راجو میرے کمرے میں آیا۔ وہ میرے قریب آیا اور دیکھنے کی کوشش کی کہ میں سو رہی ہوں یا نہیں۔ پھر اس نے میری طرف دیکھا اور مجھ سے کچھ کہے بغیر جانے لگا۔ یہ دیکھ کر میں چونک گئی، لیکن صبح جب میں اٹھی میرا سر زور سے چکرا رہا تھا اور میں کافی دیر سے اٹھی تھی۔ شاید میرا شوہر میرا انتظار کرتے کرتے چلا گیا ہوگا۔ یہ دیکھ کر مجھے راجو پر غصہ آیا، کیونکہ رات کو میں نے اسے اپنے پانی میں کچھ ملاتے ہوئے دیکھا تھا۔ شاید وہ نہیں چاہتا تھا کہ میں اپنے شوہر سے دوبارہ ملوں۔ مجھے راجو پر شک ہونے لگا۔ میں نے اس سے کہا، تم میرے گھر سے ابھی کے ابھی چلے جاؤ۔ میری بات سن کر راجو نے کہا، مالکن جیسا تم سوچ رہی ہو ایسا کچھ نہیں ہوا۔ کل رات میں نے آپ کے لیے ساتھ کچھ غلط نہیں کیا۔ میں نے آپ کے پانی میں نیند کی گولیاں ملا دی تھی، جس کی وجہ سے آپ سو گئی اور آپ بے فکر ہو جائیں۔ ایسا کچھ نہیں جیسا آپ سوچ رہی ہیں۔ کچھ دن پہلے میں نے آپ کو رات کو فون پر بات کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ میں نے آپ کی باتیں سنی تھی۔ میں نے جب سنا کہ آپ اپنے شوہر سے دوبارہ ملنے کی تیاری کر رہی ہیں اور آپ ایک ہوٹل میں ملنے جا رہی تھی، مجھے یہ سب معلوم تھا۔ میں چاہتا تھا کہ آپ اس سے نہ ملیں، اس لیے میں نے رات کو آپ کو سونے کی دوا دی تاکہ آپ اپنے شوہر سے نہ مل سکیں، کیونکہ وہ شخص آپ کو دھوکہ دے رہا ہے، وہ آپ سے جھوٹ بول رہا ہے، وہ آپ کے بچے کو آپ سے چھیننے کے لیے آپ کے قریب آ رہا ہے۔ اس کی بیوی کے ہاں بچہ نہیں ہو سکتا، اس لیے وہ آپ کے پاس آ رہا ہے۔ اس نے اپنی بیوی کو بھی نہیں چھوڑا، وہ اب بھی اسی کے ساتھ رہتا ہے، لیکن وہ آپ سے جھوٹ بول رہا ہے۔ یہ سن کر میں نے اپنے شوہر کے بارے میں سب پتہ کیا۔ یہ سچ تھا کہ راجو کو میرے شوہر کے بارے میں تمام معلومات صحیح مل گئی تھی۔ یہ میرے لیے بڑی بات تھی کہ راجو جیسے ایماندار لڑکے کی وجہ سے میں اپنے شوہر کے جال میں پھنسنے سے بچ گئی تھی، ورنہ میں تو ایک بار پھر اپنے شوہر پر اعتبار کرنے والی تھی۔ مگر راجو نے مجھے دوبارہ دھوکہ کھانے سے بچا لیا تھا۔ میرا شوہر بار بار پھر سے مجھے فون کرتا رہا، مگر اس کے بعد میں نے ہمیشہ کے لیے اپنے شوہر سے علیحدگی اختیار کر لی، لیکن ابھی بھی مجھے راجو پر مکمل اعتبار نہیں تھا۔ میں نے خود جا کر اپنے شوہر کے بارے میں تحقیق کی تو پتہ چلا کہ راجو کی ساری باتیں درست تھیں۔ میں نے شکر ادا کیا جس نوکر کو میں نے گھر پر پناہ دی تھی، اس نے میرا بھرم نہیں توڑا تھا۔ کچھ عرصہ بعد ایک دن میں نے راجو کو پاس بلایا اور پوچھا، کیا تم مجھ سے شادی کرو گے؟ راجو شرمانے لگا اور پھر میں نے راجو سے شادی کر لی، کیونکہ مجھے ایک مخلص سہارے کی ضرورت تھی جو راجو کی شکل میں مجھے مل گیا تھا۔